हारून साहब क्या समझते हैं आने वाले दिनों के अंदर हमें अगर दरामद करनी है तो भारत से ज्यादा ईरान और अफगानिस्तान पे तवज्जो दी जाए तो कम कीमत पे अशिया मंगवाई जा सकती? और नहीं जी, ये कोई इश्यू नहीं है, मंगवा ले वहाँ से, ये कोई मसला नहीं है। ईरान से तो आ ही रहे हैं, इजाज़त दे दी गई है, अफगानिस्तान से तो ऑलरेडी आ रहे हैं, ये इश्यू नहीं है, इस पर इतनी लंबी बहस की क्या जरूरत है। सही, ब्रेक लेते हैं। हारून साहब वापस आएंगे तो खान साहब के नरम रवैये के हवाले से बात की जाएगी और इस पे प्रोपेगेंडा क्या किया जाएगा वफाकी हुकूमत की तरफ से खान साहब के केस को लेकर, इस पे मजीद तफसीलन बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पे जो मुकदमा है जिसकी वो पेशी पर भी गए और उन्हें 7 दिन का वक्त मिला, क्या अदालत की तरफ से रिलीफ है या उनके गिरद घेरा मजीद तंग किया जाएगा? वफाकी हुकूमत इस पर क्या इकदाम उठा रही है? सियासी बयानात क्या दिए जा रहे हैं? हारून साहब से जानते हैं। हारून साहब, आप क्या समझते हैं कि एक तरफ आज उनसे वजाहत मांगी गई और 7 दिन का वक्त भी दिया गया, क्या ये रिलीफ है? और दूसरा, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने जो आधी रात को अदालत खोलने पर तबसरा किया, उसका मफहूम क्या? नहीं, वो तो उन्होंने कहा ना कि चूंकि ये सवाल आपने उठाया था और उन्होंने इस सवाल को जायज़ करार दिया कि आधी रात को अदालतें क्यों खुली, तो उन्होंने कहा इसलिए खुली कि कोई दूसरा 12 अक्टूबर 1999 यानी ऐसी सूरत हाल मुल्क में बदअमनी हो जाए और बहुत खून खराबे की सूरत हाल पैदा हो जाए और तसादम हो जाए तो मार्शल्ला लग जाए उसके नतीजे में, तो उन्होंने मतलब ये है कि एक मुस्बत उसकी वजह थी, मुस्बत जहन के साथ वो अदालतें खोली गई और उन्होंने इस सवाल को जायज़ करार दिया। बाकी जो है वो तो अदालत का पूरा रवैया जो है नहायत मुतदल है। यानी एक तरफ तो उन्होंने ये कहा कि भाई आप अदारों को यानी सोशल मीडिया का कोई असर हम कबूल नहीं करेंगे, जो बहुत ही अच्छी बात है। फिर उन्होंने कहा इन जजों पर कोई दबाव नहीं है और ये कोई दबाव कबूल करने वाले नहीं हैं। फिर ये कहा कि भाई खान साहब के फॉलोअर्स हैं चूँकि, तो लिहाजा उन्हें ज़्यादा मोहतात ज़ुबान इस्तेमाल करनी चाहिए। फिर ये कि उनके मौक़िफ़ को यकसर मुस्तरद नहीं किया, मगर ये ज़रूर कहा कि आपको निचली अदालत से होकर आना चाहिए था। यानी ये जो वजाहत आपने की है ये नाकाफ़ी है, इसको थोड़ा सा और वाज़े करें। तो फिर अटार्नी जनरल ने जब ये कहा उसमें दखल देने की कोशिश, फिर उन्होंने अदालती मावनीन मुकर्रर किए। मुनीर मलिक साहब मशहूर वकील हैं और दूसरे कौन साहब हैं और बार काउंसिल का नुमाइंदा भी होगा। अटार्नी जनरल ने उसमें मुदाखलत करने की कोशिश की तो उन्होंने कहा आप इसमें मुदाखलत न करें, बिल्कुल ये इमरान खान के साथ हमारा मामला है। तो वो उसमें बहुत एतदाल और शाइस्तगी का उन्होंने मुजाहरा किया, हर चीज़ की वजाहत की। ये कहा कि कानून अहम है, उसका नफाज अहम है और उन्हें मोहलत दी और मेरा ख्याल है वो थोड़ी सी वजाहत और कर देंगे। इस केस में क्या रखा है देखिए, इसका मुआवजना आप उनके साथ नहीं कर सकते जो नून लीग के लीडर वो जो कह रहे हैं। आजम तारिक साहब ने कहा कोई लाडला नहीं होना चाहिए, एक ही आंख से देखना चाहिए। आप अदालत को बता रहे हैं कि क्या फैसला करना चाहिए? अदालत तो ऑलरेडी यानी ये कह रही है कि ये वजाहत नाकाफ़ी है और खान साहब ने भी ये कहा कि मालूम नहीं क्यों खौफ महसूस हो रहा है, मैं तो अपना वजाहत अपनी कर चुका हूँ। तो इससे मतलब ये है कि वो गौर कर रहे हैं इस बात पर और मुमकिन है कि कोई थोड़ी सी और वजाहत वो कर दें। मेरा ज़ाती ख्याल भी यही है, जो इम्कान है। बाकी तो अदालत के मामले उस पर ज़्यादा तबसरा हम नहीं कर सकते। नहीं हारून साहब, क्या आप समझते हैं वज़ीर कानून ने ये जो बात की तलाल चौधरी और दानियाल अजीज के साथ मुवाज़ना किया? लो भाई, आप अदालत में जाएं, वहाँ जाके कहें या आपका वकील कहे, आपके वकील मौजूद है ना, वो कहें वहाँ जा पे अपना मौक़िफ़ पेश करें। तो उसका कोई यानी वो उनका मुआवजा नहीं किया जा सकता। उन्होंने तो अदालतों पे इज़हार अदम एतमाद किया था। इमरान खान ने क्या हाई कोर्ट पे इज़हार अदम एतमाद किया है या सुप्रीम कोर्ट पे किया है? और नवाज शरीफ साहब तो पूरी तहरीक लेके चले थे और कहे मुझे क्यों निकाला, 5 आदमियों को क्या हक है? भाई 5 आदमियों की अदालत होती है भाई, तो एक आदमी की भी अदालत ही होती है, 2 जजों की अदालत भी अदालत होती है। और ये चंद जज कैसे फैसला कर सकते हैं? और किस तरह के नारे लगते थे इनके जलसों में? वो बात उन्होंने नहीं कही, जो कहा वो नहीं कहना चाहिए था। और सोशल मीडिया पे पीटीआई के जो लोग कहते हैं वो उन्हें बिल्कुल नहीं कहना चाहिए और जो नून लीग वाले कहते हैं वो बिल्कुल नहीं कहना चाहिए। सोशल मीडिया पे फैसले होंगे कानूनी मामलात के, कितनी अफसोसनाक सूरत हाल है। और इस पर वज़ीर कानून एक सोशल मीडिया जो यूट्यूबर है उसकी ज़ुबान में गुफ्तगू कर रहे हैं। उन्हें तो मेरा ख्याल तलब किया जाना चाहिए अदालत में कि आप क्यों दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं। हारून साहब, आप समझते हैं कि खान साहब का रवैया और लहजा इसके बाद नरम हो जाएगा? नहीं, नरम है ऑलरेडी, हो क्या जाएगा।
ہونا ہی چاہیے. عدالتوں کے ساتھ کون لڑ سکتا ہے؟ میڈیا اور عدالتوں کے ساتھ کون لڑ سکتا ہے؟ دیکھیں یہ کمال حکومت ہے. ایک اخبار نویس کو، ایک مشہور نامور اخبار نویس کو، نیک نام اخبار نویس کو نکلوا دیا ایک ادارے سے. اتنا پریشر ڈالا ہے ان پہ، تو اس سے کیا وہ ڈوب جائے گا؟ جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر نکلے ادھر ڈوبے ادھر نکلے. اس طرح کو صحافت جرنلزم سے، اپنا میڈیا سے اور عدالتوں سے کوئی نہیں لڑ سکتا. اگر کوئی لڑتا ہے تو وہ حماقت کا ارتکاب کرتا ہے، وہ اپنا نقصان کرے گا. عدالتوں کو نہیں اپنا آپ ظاہر کر سکتے، نہ آپ میڈیا کو کر سکتے ہیں. فائنلی میڈیا کی یادداشت بڑی ہولناک ہوتی ہے اور عدالتیں آخرکار اسرٹ کرتی ہیں. ہارون صاحب، آئی ایم ایف کے پیکج کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. آئی ایم ایف کا پیکج تو منظور ہو گیا. اب مجموعی طور پہ پچھلے سال ہم نے جو ٹیکس اکٹھا کرنا تھا وہ 6,001 ارب اکٹھا کیا، اور اب کی بار ہدف 7,000 پہ ہے. پھر پیٹرولیم لیوی بھی بڑھانی ہے، 50 روپے کرنی ہے. پھر سیلز ٹیکس بھی اس پہ 17 روپے کرنا. سیلاب کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے آپ نہیں سمجھتے کہ شرائط کو نرم کروا لینا چاہیے تھا؟ ہو بھی سکتی تھی. بالکل ہو سکتی تھی، اس میں کوئی شبہ ہی نہیں ہے. دیکھو، ایک تو یوکرین کی جنگ بجائے خود بہت بڑی دلیل تھی. وہ خوراک نہیں آ سکتی، بحری جہازوں کے کرائے بڑھ گئے، ایڈیبل آئل کی قیمتیں بڑھ گئیں، پیٹرول کی قیمت اسی کی وجہ سے بڑھ گئی، ڈیزل کی قیمت بڑھ گئی. یہ بجائے خود دلیل تھی. پھر اتنا بڑا سیلاب، ان تو بات کی ہی نہیں. انہوں نے جو کچھ کہا وہ جیسے وہ امریکی جنرل نے کہا تھا، کولن پاول نے، کہ ہم نے جو شرائط نہیں بھی کہی تھی جنرل مشرف سے، انہوں نے وہ بھی مان لی. نیگوشیٹ ہی نہیں کیا، سڑکوں کا کرایہ نہیں لیا. بھائی سڑکیں استعمال ہو رہی ہیں، سڑکیں جب ان پہ بھاری کنٹینر چلیں گے اور ہزاروں ٹرک جو ہے روزانہ چلیں گے، سینکڑوں ٹرک کم از کم روزانہ چلیں گے، تو ان کی سڑک کی ایک عمر ہوتی ہے، وہ عمر اس کی کم ہو جائے گی. اس کے اگر پیسے مانگتے تو وہ دے. اسی طرح انہوں نے کیا ہے جو انہوں نے کہا. یعنی خود رانا ثناء اللہ نے کہا کہ گریبان سے پکڑ کے منوا رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان نے کہا گردن سے پکڑ کے منوا رہی ہے، اور یہ خود آپ ان کے اپنے لوگ کہتے رہے. کوئی فرمائش ایسی ہے نہیں جو انہوں نے پوری نہ کی ہو. بات کی نہیں. ہمیشہ یہ ہوتا تھا. دیکھیے غلام اسحاق خان وغیرہ جب مذاکرات کرتے تھے تو پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ لاؤ لشکر لے کے نہیں جاتے تھے. غلام اسحاق خان کا ایک دورہ تھا، مجھے یاد ہے، ان سے پوچھا گیا کہ وہ ایک تو اکیلے تنہا ایک کسی ہوٹل میں جا ٹھہر، چھوٹے سے ہوٹل میں جا ٹھہرتے، مناسب سے ہوٹل میں جا ٹھہرتے. ان سے پوچھا خان صاحب کو خریداری کی ہے؟ کہنے لگے ہاں ایک سویٹر خریدا تھا. ایک سویٹر. آپ وہ گئے پرویز اشرف کیا کر رہے ہیں کینیڈا میں؟ ان ہوٹلوں میں کھانے کھا رہے ہیں جس کے نرخ دیکھ کے آدمی کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں. کیا خاص لباس پہنے ہوئے ہیں. ایک میٹنگ کی ہے، 25 آدمی گئے ہیں. بنگلہ دیش کے 8-9 آدمی گئے ہیں، 5 آدمی، اور انڈیا کے 9 آدمی گئے ہیں، اور میٹنگز کر رہے ہیں. پرویز اشرف صاحب کوئی میٹنگز نہیں کر رہے. یہ ان حالات میں قوم ڈوب رہی ہے. لوگ پانی کے ایک قطرے کو، ایک ایک لقمے کو ترس رہے ہیں. ابھی خبر آ رہی تھی کہ دودھ کے سوا بچوں کو کچھ نہیں، دودھ بھی سب بچوں کو نہیں مل رہا ہے. اور تھیلوں کا آپ نے خود بتایا کہ کوئی نظام ابھی نہیں. اتنی افراتفری میں نظام بننے میں وقت لگتا ہے. ٹھیک ہے، قوم کو موٹیویٹ نہیں آپ کر رہے، اور فرما رہے ہیں سیاست نہ کریں، سیاست نہ کریں. بھئی یہ سیاست نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے فنڈ میں جو عمران خان نے اپیل کی اس میں پیسے جمع نہ کریں، وہ پیسے سیلاب زدگان کو ملیں گے نا. تو یہ اور سیاست کیا ہوتی ہے جی؟ آپ فوٹو سیشن کراتے رہیں اور ساتھ تبلیغ کرتے ہیں. یہ کریکٹر ہے ہمارے لیڈروں کا، یہ اپنا طرز احساس ہے.